दोस्तों गौर करें कि 50 लाख रुपया 12 दिन अमल किया और 50 लाख रुपया मिल गया। कैसे? मैं आपको एक ऐसा अपना अपना जाती तजर्बा बयान करने लगा हूं कि मेरी उम्र उस वक्त 16 बरस थी। 16 बरस 1993 1993 का मैं बात बता रहा हूं कि कैसे हमें ऐसे गैबी तरीके से कोई भी किसी जगह से सबब नहीं लग रहा था। ऐसी गैबी मदद आई कि हम हैरान रह गए और खुदाई बुजुर्गों बरतर के आगे सारे सजदा रेज हो गए। अमल बताता हूं, इससे पहले वीडियो का आगाज कर लूं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अच्छा दोस्तों, मेरी वालदा साहबा ने एक 1993 में एक कोठी देखी। कोठी सही बंगला, बिल्कुल मतलब है क्या बात है, हमारे सब के लिए वो सपनों की जन्नत थी, ख्वाबों का महल था। तो जब उन्होंने देखी तो उसकी कीमत थी 3,75,000 रुपये। उस वक्त ये कितना अरसा गुजरता है, 1993 और आज जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है, अब बाद में भी लोग देखते रहेंगे, क्या पता किस किस सन में देखें। जिस वक्त ये वीडियो बन रही है 2023 से 30 साल पहले, 30 साल पहले वो कोठी थी 3,75,000 रुपये। हमारे पास पैसे तकरीबन 3.25 लाख रुपया हो चुका था। 50,000 अगर उधार मिल जाता तो हम 6 माह में उसे वापस कर सकते थे। बड़े करीब, बड़े कर प्यारे प्यारे और हमदर्द लोगों के पास गए कि भाई 50,000 रुपया दे दो, 2-3 माह 6 माह में वापस कर देंगे, है जी। कोई ना माने। सगे बहन, सगे भाई, सगे रिश्तेदार, सगे वालदैन ने भी कहा भाई हमारे पास कहाँ जी। ये मेरी वालदा साहबा ने जब लोगों से, फिर एक हजरत साहब से, आले रसूल अब दुनिया में नहीं है, बड़े हमारे दिल के जानी थे, बड़ी हम उनकी इज्जत करते थे, सैयद साहब, शाह साहब थे। उनके पास मेरी वालदा ने अपना मसला बयान किया। कहने लगी कि बड़ा परेशान ये आलम चल रहा है, बड़ी परेशानी का। अब देखें सच्चा वाकया हो रहा है, कोई किसी और का मैं तजर्बा नहीं बयान कर रहा। अच्छा, कोई और भी बयान करता है तजर्बा तो वो गलत तो नहीं कह रहा होता, लेकिन जब अपने खुद पर बीती हो तो बताएं वो कैसे गलत हो। तो भाई शाह साहब के खिदमत में हाजिरी हुई, वैसे ही गए, वजीफा नहीं लेना था, क्योंकि हमारे वैसे भी काफ़ी उनके पास, उनके साथ हमारे अलैग सलैग थी हमारे ख़ानदान की। तो शाह साहब ने कहा कि एक अमल है, अगर आप कर लो, हैं जी, अगर आप वो अमल कर लो 12 दिन आप अगर वो अमल कर लो तो 13वें दिन रब्बे कायनात ऐसा सबब लगाएगा आप हैरान रह जाओगे। सुनो जी, मैं आप अमल ही बताता हूँ, ज़्यादा बात नहीं करता। गुजारिश है इससे पहले वीडियो को लाजमी लाइक कर दें, आपको भी अमल की इजाज़त हो जाएगी। एक कमेंट करें, अपना नाम बता दें और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। दोस्तों कहाँ ढूंढोगे हमें, फिर हैं ढूंढोगे घर मुल्कों मुल्कों, मिलने के नहीं नायाब हैं हम। तो दोस्तों शाह साहब ने कहा कि एक कलमा है, या बदीअल अजाइब बिल खैर या बदियो, अजीबो गरीब चीजों को इंतहाई भलाई के साथ पैदा करने वाले। इसका ये तर्जुमा है, लोग तो अपनी तरफ से लगाते हैं, बेशक लगाते रहे। या बदीअल अजाइब बिल खैर या बदियो, है जी। हाय मैं एक बात पर हंस रहा हूं कि क्या फिर इसके बाद करिश्मा और मोजा और तमाशा हुआ कि आप हैरान रह जाओगे कि या बदीअल अजाइब बिल खैर या बदियो, अजीबो गरीब चीजों को भलाई के साथ पैदा करने वाले, यानी इसका ये तर्जुमा है। गौर कीजिए। शाह साहब कहने लगे कि ये अमल आप 12 दिन करो और 13,000 मरतबा। अब यूट्यूब पर बड़ी वीडियोस हैं जो कहते हैं जी 1200 मरतबा पढ़ो, और भाई फिर 1200 मरतबा छोड़ के 12 बार पढ़ लो, फिर भी कौन सा कोई नुकसान है। अल्लाह ताला को हम पुकार रहे हैं, हम कह रहे हैं कि अजीबो गरीब चीजों को भलाई के साथ अजीबो गरीब तरीके से पैदा करने वाले। तो देखें 12 बार कह लें, लेकिन असल जो शाह साहब का अमल है वो ये है कि जो बंदा भी चाहता है कि वो मतलब है कि उसको कोई जिंदगी की प्रॉब्लम है, दुख है, परेशानी है, कोई मसला बन गया है, दुश्मनी है, पैसा नहीं है, कर्जा देकर फंस गए हैं, कर्जा लेकर फंस गए हैं। कभी ये भी होता है हमने दिया होता है, अगला बंदा वापस नहीं करता, और कभी ये भी होता है कि हमने लिया होता है, हम वापस नहीं कर सकते। और यहां पर ये मसला था कि हमें अगर वो 50,000 मिल जाता तो वो बहुत बड़ी जो कोठी थी हमें मिल जानी थी, और अगर ना मिलता तो फिर और कोई खरीद लेता। बहरहाल जी हम बड़े बंदों के पास गए, हमसे मुराद हमारी वालदा साहबा, किसी ने भी ना किया। एक और बंदे के पास भी गए, उसने भी ना कर दी, उसने कहा भी नहीं है। लेकिन जब वालदा साहबा रोज
رات کو عشاء کے بعد چلی جاتی، کمرے کو دروازہ بند کر دیتی، لائٹیں آف کر دیتی. دل کی لگن تھی نا جی، اور دل دیا لگیاں دل ہی جانے. وہ روز انہیں سب گھر والوں کو بتا دیتی کہ بھائی کوئی مجھے ڈسٹرب نہ کرے، میں نے بس اللہ کو پکارنا ہے. یا بدی العجائب بالخیر یا بدی. ایک دن گزرا، دوسرا دن گزرا، تیسرا دن گزرا، ساتواں دن گزرا، آٹھواں دن گزرا، کچھ نہ ہوا. 12واں دن جب آپ نے عمل کیا پھر بھی کچھ نہ ہوا. 13ویں دن وہ دروازہ کھٹکا، وہ بندہ آ گیا، ہاتھ میں ڈبہ اٹھایا، وہ 50,000 روپے. اس دور میں جو ہے نا 100 روپے کا نوٹ سب سے بڑا تھا، میرے خیال ہے 500 کا بھی نوٹ شاید نہیں تھا، یا ہوگا مجھے نہیں پتا. یعنی ایک اتنی بڑی گٹھڑی بنی ہوئی 50,000 روپے. اس نے کہا جی جب دل کرے واپس کرنا. میرے والد صاحب نے کہا جی 6 ماہ میں دے دیں گے. انہوں نے کہا بھائی 6 سال میں دینا، کوئی مسئلہ نہیں. اتنا اثر تھا اس وظیفے کا. اور پھر میں آپ کو بات بتاؤں، ہم نے وہ جو 50,000 تھے 6 ماہ کا کہہ کے 3 ماہ میں واپس کر دیے. اللہ نے بعد میں بھی کاروبار میں اتنی برکت دی کہ وہ پیسے ہم نے انہیں گھر جا کے، وہ بڑے حیران ہوئے، بھائی یہ کیا، آپ نے 6 ماہ کہے تھے، ابھی تو 2 ماہ نہیں ہوئے. ہم نے کہا نہیں 3 ماہ ہو گئے ہیں جی. تو بہرحال عمل کیا ہے جی، روز رات کو نماز عشاء کے بعد بوضو ہے، ظاہر ہے نماز عشاء کے بعد آپ وضو میں تو ہوں گے، آپ نے کیا کرنا ہے، یا بدی العجائب بالخیر یا بدیو، لکھا ہوا آ رہا ہے نا، یا بدی العجائب بالخیر یا بدیو. آپ نے 13,000 مرتبہ پڑھنا ہے، یاد رکھیے. اب کمنٹ میں کہیں کہ فلاں ویڈیو والا 1200 کہہ رہا ہے، 1300 کہہ رہا ہے، آپ 1000 کہہ رہے ہیں، تو پھر آپ 1200 ہی پڑھ لیں ہیں جی. پھر مقصد نہیں ہے نا جی، عمل وہ کریں جو واقعی اصل عمل ہے جی. فضول اپنی طرف سے کوئی لوگ پتہ ہی کام کیوں بتاتے ہیں، اس لیے کہ ان کی جو ویڈیو بکے، پیسے کمائیں، لوگ زیادہ آئے ویڈیو پر. لیکن ہم نے اللہ کے نام پہ وظیفہ دینا ہے تو ہم صحیح بتائیں گے جو وظیفہ ہے. تو 12,000 مرتبہ، 13,000 مرتبہ 12 دن کہنے تھے، 12,000 کہہ گیا. یہ عمل ہے 12 دن کا، 13,000 مرتبہ روز. یعنی کہ مثال کے طور پر 13,000 مرتبہ 12 دن میں نہیں پڑھنا، ایک دن بھی 13,000، دوسرے دن بھی 13,000، تیسرے دن بھی 13,000، یعنی 12 دن عمل کریں. کمرہ بند کر دیں، بالکل کوئی یکسو ہو کے پڑھیں، یا بدی العجائب بالخیر یا بدیو، یا بدی العجائب بالخیر یا بدیو، یا بدی العجائب بالخیر یا بدیو. آپ کو انشاءاللہ تعالی اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ مطلب ہے کہ اے عجیب و غریب چیزوں کو انتہائی بھلائی کے ساتھ پیدا کرنے والے، یعنی کہ اس کے بعد دل کی آرزو ہوتی ہے کہ اے عجیب و غریب چیزوں کو انتہائی بھلائی کے ساتھ پیدا کرنے والے، ہمیں یہ مکان ضرورت ہے، دلا دینا، ہمیں یہ تکلیف ہے. یقین کریں 13ویں دن اس بندے نے ہمیں 50,000 دیا. اگلے دن ہم نے جا کے بیانہ کیا، اس سے اگلے دن ہم نے پورے پیسے دیے اور وہ کوٹھی ہمیں مل گئی. اللہ کی شان ہے، اپنا ذاتی تجربہ دے رہا ہوں. میں کہتا ہوں کہ اچھا 50 لاکھ روپے کا میں نے تھمبنیل پر لکھا ہے یا کروڑ روپے کا لکھا ہے. دیکھیں جی 50,000 روپیہ جب ہم نے لیا تھا، ہمیں ضرورت تھا 50,000 روپے، اس وقت سونے کا ریٹ 2,000 روپے تولہ تھا. 25 تولے سونا آتا تھا 50,000 میں. آج 25 تولہ 70 لاکھ میں آتا ہے غور کریں نا، یا 60 لاکھ میں آتا ہے. تو یہ 50 لاکھ کا وظیفہ ہے. ٹھیک ہے جی، 12 دن کے اندر 50 لاکھ روپے حاصل کرنے کا یہ عمل ہے جو ہم نے آپ کو عطا کر دیا. عطا ہی کیا ہے، میں نے یہ نہیں کہا کہنا کہ ہم نے دے دیا، یہ ایک قسم کا عطا ہی ہے کہ جو بندہ یہ عمل کرے گا. ایک بار پھر سن لیں، آپ نے یا بدی العجائب بالخیر یا بدیو 13,000 مرتبہ پڑھنا ہے نماز عشاء کے بعد، اور 13,000 کر کے اسی طرح روز 12 دن عمل کرنا ہے انشاءاللہ تعالی. اور جمعے کے دن شروع کریں تو سب سے بیسٹ ہے. تو دوستوں امید کرتا ہوں کہ اس عمل سے آپ فائدہ اٹھائیں گے. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.